अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल हैं। आज वीडियो नंबर 100 यानी कि 100 नंबर आज है। इससे पहले मैंने तकरीबन 99 वीडियोस में आपको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आपको इन्फॉर्म किया कि किस तरह आप जो है वो अपनी यूएसए के लिए नॉन इमिग्रेंट वीज़े के लिए, फिर वो K1 वीज़े के लिए, फिर वो फैमिली बेस इमिग्रेशन के लिए मैंने उन पे तो कम वीडियो बनाई है, मगर उसमें ज़्यादा जो थी B1 B2 वीज़ा के लिए थी, जो नॉन इमिग्रेंट वीज़ा है। तो इसमें मैंने मुख्तलिफ़ जो अपना एक्सपीरियंस था, जो मुख्तलिफ़ यूएस स्टेट डिपार्टमेंट की रिक्वायरमेंट हैं कि कोई भी अगर बंदा आना चाहे तो उसको वीज़ा हासिल करने के लिए उनकी क्या रिक्वायरमेंट है, उनसे मैंने आपको इन्फॉर्म किया था। तो इसमें लोगों ने हमें अल्हम्दुलिल्लाह आज तक बहुत ही कम लोग हैं जिन्होंने डिसलाइक किया हो या क्रिटिक्स किया हो। तो बाकी तो अल्हम्दुलिल्लाह सब अल्लाह ताला का शुक्र है, उससे लोगों ने बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी लोगों को हुआ। बहुत ज़्यादा लोगों ने शुक्रिया भी किया, यही मेरी ज़िंदगी का हासिल है। बाकी इसमें मैंने ये बताने की कोशिश की है कि आपकी इन्फॉर्मेशन होती है, आपने अपनी इन्फॉर्मेशन को जो है अगर उनको सही तरह आपको प्रेजेंट कर दिया उनकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक, तो फिर वीज़ा लेने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसमें ये जो जब आप B1 B2 वीज़ा के लिए अप्लाई करते हैं, तो जब आप अप्लाई करते हैं तो उनके ज़हन में डाउट होता है कि लोग कोई भी, ये नहीं कि ये पाकिस्तानी है या इंडियन है, एशियन हो, अफ्रीकन हो, यूरोपियन हो, लातीन अमेरिका से हो, किसी भी कॉन्टिनेंट से हो, जब वो अप्लाई करता है तो उनके ज़हन में उनको पढ़ाया जाता है, उनकी ऐसी ट्रेनिंग की जाती है, या वो स्टेट डिपार्टमेंट जब आपकी DS-160 एप्लीकेशन जब आप सबमिट करते हैं, उसमें वो आपको इंटेंडिंग इमिग्रेंट के हिसाब से वो आपको देखते हैं। अब उसमें मैंने ये बताया कि आपने कैसे मुख्तलिफ जो डिफरेंट एंगल से मैंने आपको बताया कि किस तरह आपने, अगर आप जेन्युइन हैं तो आपने किस तरह वो अपनी इन्फॉर्मेशन को करना है। इसमें बहुत ज़्यादा होता है कि लोगों की इंटेंशन भी ठीक होती है, लोगों के अपना पर्पस भी जेन्युइन होता है, मगर वो फिर भी वहाँ से रिफ्यूज़ होके आ जाते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस 1 साल 2 महीने के अंदर अल्लाह ताला ने मेरे पास जो लिस्ट है वो 300 से ज़्यादा लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान से वीज़ा अप्लाई किया और उनको अल्हम्दुलिल्लाह ठीक उनको पॉजिटिव रिज़ल्ट आए। तो इसमें मैं तो उन लोगों से दरख्वास्त करूँगा, अगर वो मेरा चैनल अभी इस वीडियो को देखें तो उसमें अपने कमेंट्स भी लिख दें। तो उससे ये होता है कि आपको इनकरेज होंगे। मुझे तो आपका शुक्रिया जब मिलता है तो मैं अल्लाह का शुक्र करता हूँ, यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। तो इसमें मैंने बड़े डिफरेंट तरीक़ों से बताया कि किस तरह आपने जो है वो उसके जो वीज़ा ऑफ़िसर जिसके सामने आप खड़े होते हैं, और जब आप DS-160 एप्लीकेशन को को पिटीशन को अपनी को सबमिट करते हैं, तो उसमें क्या ऐसा हो जिससे वो आपकी एप्लीकेशन में आपके हिसाब से रिज़ल्ट आए। तो उसमें मैंने एक पॉइंट था जिस पे आज मैं डिस्कशन करनी चाहता हूँ, वो ताकि वो लोग उस पे गौर नहीं करते। उसमें पॉइंट ये होता है कि जब लोग जाते हैं तो वहाँ पे वो अपनी जो ड्यूरेशन होती है वो बड़ी-बड़ी लंबी-लंबी लिख देते हैं। तो ये जब आप लंबी ड्यूरेशन लिखते हैं तो इससे ये वीज़ा ऑफ़िसर जो होता है उसके उसके डाउट होता है। आपकी वो टाइज़ को वीक करती हैं। कोई भी बिज़नेसमैन जब जिसका वो कोई बिज़नेसमैन होता है तो वो एक लंबे अरसे के लिए अपनी जो जहाँ पे होना उसका ज़रूरी होता है, वहाँ से वो अपने कारोबार से या अपनी या फैमिली से या अपने ऐसे रिलेशन से जिसको वो अपनी टाइज़ बना रहा है, जिसको वो अपना आने की मजबूरी समझ रहा है, तो उससे वो ज़्यादा लंबा अरसा दूर नहीं रह सकता। तो इसके लिए मैं आपको मुख्तलिफ़ एग्ज़ाम्पल दे सकता हूँ। आप किसी भी यूरोपियन ट्रैवल कंपनी को, किसी अमेरिकन टूर ऑपरेटर को, किसी चाइनीज़, कोरियन, जापानीज़ टूर कंपनी को, सिंगापुर या थाईलैंड के किसी भी आप देख लें, आपको वहाँ पे कोई भी टूर जो आप वहाँ पे सर्च करेंगे, आपको 15 दिन से ज़्यादा बहुत कम मिलेगा। वो 15 दिन से ज़्यादा जो होता है वो लोग होते हैं जो पेंशन जिनकी होती है, वो बूढ़े लोग होते हैं, वो जो गोरे जाते हैं 1-1 महीने के लिए। वो उनका जाने का पर्पस कुछ और होता है, उनकी एज कुछ और होती है, उनके डेस्टिनेशन कुछ और होते हैं। तो जब हम एशिया से
امریکہ کی طرف جانے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ ہمیں ڈاؤٹ کرتے ہیں، وہ ہمیں کیا یورپ سے بھی اگر کوئی جانے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو وہ ڈاؤٹ کرتے ہیں کہ یہ انٹینڈنگ امیگرنٹ ہے، یہ جائے گا اور جا کر واپس نہیں آئے گا۔ وہاں پہ قانون ایسے ہیں کہ وہاں پہ جا کر بندے کے ٹھہرنے کے لیے کچھ سبب پیدا ہو جاتے ہیں جو جو ان کے لیے پریشانی کا باعث بنتے ہیں، ان کے لیے اکنامکلی، ان کے لیے پولیٹیکلی، اور ان کے لیے کافی ریزنز ہوتی ہیں جس کی وجہ سے وہ ابھی ڈسکریج کر رہے ہیں امیگریشن کو۔ تو وہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ حالانکہ جتنے بھی بندے یہ اپنا جا لے رہے ہیں B1 B2 ویزا یا نان امیگرینٹ کیٹیگریز کے جتنے بھی ویزے ہیں، تو ان کو ڈاؤٹ ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں آپ، ابھی ریسنٹلی آپ کے پاس ایک ہے سلوینیا سے جب یہ میلانیا گئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی وائف، تو وہ بھی ٹورسٹ ویزے پہ ہی گئی تھی۔ تو جب اس کو وہ ٹورسٹ ویزا ایشو کر رہا تھا ویزا آفیسر، تو اس کے ذہن میں کیا گھوم رہا تھا؟ اس کا گلیمر گھوم رہا تھا یا کیا تھا؟ کون سی ٹائز تھی جو اس نے پروو کی؟ تو خیر اس طرح کے وہ ان کو پتہ ہے کہ جتنے بھی اس کیٹیگریز کے لیے ویزا ایشو ہوتے ہیں ان میں ان کا جو 70% ہے وہ بعد میں امیگرینٹ میں ہی کنورٹ ہوتے ہیں، مگر پھر بھی امریکہ جو ہے وہ لاسٹ ایئر میں جو ان کی اسٹیٹسٹک آپ دیکھ لیں 7.5 ملین ویزا ایشو کیے ہیں، 12 ملین اپلیکیشن تھی، تو اس حساب سے دیکھ لیں پوری دنیا سے 12 ملین لوگوں نے اپلائی کیا US ویزا کے لیے، اس میں 7.5 ملین لوگوں کو ویزا انہوں نے صرف اس کیٹیگری کے لیے اپلائی دیا جو نان امیگرنٹ ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو اس میں یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ اگر جینین ٹورسٹ ہیں، آپ پھر ٹورسٹ لگنے بھی چاہیے۔ آپ کا جو ڈیوریشن ہے وہ میں تو جتنے بھی میرے پاس ہوتے ہیں، میں تو ان کا کبھی بھی 10 12 13 دن سے زیادہ کبھی بھی میں ان کو ریکمینڈ ہی نہیں کرتا۔ اگر آپ جینین ہیں، آپ جا کے بے شک اس میں 15 دن رک لیں، 20 دن رک لیں، مگر جب آپ اپلیکیشن سبمٹ کرتے ہیں تو وہ 12 14 دن سے زیادہ کا اسٹے کا نہیں ہونا چاہیے۔ اور دوسری جو لاسٹ ویڈیو میں نے بنائی تو اس میں لوگوں نے مجھے کہا کہ بھائی وہ تو ہمارے ریلیٹیو ہیں، ہم جا کے ان کو ملنا چاہتے ہیں، آپ مجھے یہ بتائیں کوئی دوست 15,000 کلومیٹر جا کے دوست کو ملنے کے لیے جائے گا اور جا کے اس کے گھر میں ٹھہرنے کا، تو وہ آپ کے جو ڈاؤٹ ہے وہ ویزا آفیسر کے اس کے ذہن میں زیادہ بناتا ہے۔ اگر آپ کی مجبوری ہے، آپ ملنا چاہتے ہیں، آپ کو کوئی ایسا کوئی اس کے ساتھ ہے جو آپ ملے بغیر نہیں رہ سکتے، تو آپ کم از کم اپنی جو رہائش کا، اپنے رہنے کا، اپنے بیٹھنے کا، اپنے اٹھنے کا، وہ تو ہوٹل میں کسی میں ارینج کیجیے۔ ہمارے لوگ ہوتے ہیں وہ ٹریول پلان بناتے ہیں، وہ ایک ہی سٹی میں ہوتا ہے کہ اسی میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ بھائی کون سا ٹورسٹ ہے جو ایک ہی شہر میں جا کے ایک ہی ہوٹل میں بیٹھا رہے گا؟ وہ کیا وہاں پہ کیا کرنے گیا؟ اگر اسی طرح کا تو پھر تو وہ آپ دیکھیں کسی ہوائی کی طرف چلا جائیں بھائی، وہاں پہ جا کے تو وہ سمندر کے کنارے پھر بیٹھیں۔ اس میں یہ چیزیں بڑی کاؤنٹ کرتی ہیں۔ اس پہ میں ابھی ویڈیو بھی کافی لمبی ہو جاتی ہے، اس میں پھر لوگوں کو بھی شاید وہ میں اس طرح بات نہ سمجھا سکوں، کیونکہ ہر ویڈیو میں نے ایک پوائنٹ جو ہے اس پہ میں ڈسکس کرتا ہوں، اس میں بڑی ڈیٹیل سے تاکہ بندے کو خود بھی سمجھ آ جائے۔ اور جتنی بھی جب بھی اپنا ٹریول پلان بنائے تو اس میں کم از کم 12 14 دن میں اس کے 3 سٹیز تو ہونی چاہیے، اور وہ سٹیز ایسی ہونی چاہیے جو ٹورسٹ اٹریکشنز ہوں اور اس کے بارے میں اس کو معلومات ہونی چاہیے۔ تو یہ آج کی ویڈیو تھی، اتنا آج کے لیے کافی ہے۔ انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے ایک بار پھر حاضر ہوں گا۔ آپ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، میں آپ کے لیے دعا کروں گا، آپ میرے لیے کیجیے۔ السلام علیکم۔